आप सभी को मेरा नमस्कार। स्वागत है आपका अपने चैनल सुनहरी कहानियाँ में। आज की कहानी है एक शौहर की खातिर, जिसकी लेखिका इस्मत चुगताई जी हैं। कहानी शुरू करने से पहले मेरा आपसे विनम्र निवेदन है, यदि आपको मेरे द्वारा सुनाई गई कहानियाँ पसंद आती हैं तो कृपया कहानी को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आइए सुनते हैं कहानी एक शौहर की खातिर। और ये सब कुछ बस जरा सी बात पर हुआ। मुसीबत आती है तो कह कर नहीं आती। पता नहीं वो कौन सी घड़ी थी कि रेल में कदम रखा, अच्छी भली जिंदगी मुसीबत हो गई। बात ये हुई कि अगले नवंबर में जोधपुर से बंबई आ रही थी। सबने कहा, देखो पछताओगी मत जाओ, मगर जब चींटी के पर निकलते हैं तो मौत ही आती है। सफर लंबा और रेल ज्यादा हिलने वाली, नींद दूर और रेत के झपाके, ऊपर से तन्हाई। सारा का सारा डिब्बा खाली पड़ा था, जैसे कब्रिस्तान में लंबी लंबी कब्रें हों। दिल घबराने लगा। अखबार पढ़ते पढ़ते तंग आ गई। दूसरा लिया, उसमें भी वही खबरें। दिल टूट गया। काश मैं कब्रिस्तान में होती, बला से मुर्दे ही निकल पड़ते। बच्चों को देख देख कर जी हौल रहा था। काश कोई आ जाए, काश काश। मैंने दुआ मांगनी शुरू की। एकदम से रेल जो रुकी तो एकदम से जैसे पटरियां टूट पड़ी। इंसान तो कम आए, बच्चे और बच्चियां ज्यादा। बच्चे ऐसे जो कहतज़दा गांव से आ रहे थे कि आते ही खुराक पर पिल पड़े। दूध पीने वालों को तो खैर सारा मुआवजा मिल गया और वो जुट गए। बाकी के तिल मिलाने और तड़पने लगे। पोटलियां इस कदर बेहंगम और फिजूल जगह घेरने वाली वजह से बंधी थी कि किसी तरह बैठती ही न थी। एक संभाली तो दूसरी तैयार। मैं अलहदा पटरी पर इस जावी से बैठी थी कि गठरी गिरे तो मेरी रीढ़ की हड्डी बच जाए। मुझे अपने जिस्म में रीढ़ की हड्डी सबसे ज्यादा अजीज है। कहते हैं रीढ़ की हड्डी टूट जाए तो आदमी लोथड़ा हो जाता है। कहाँ जा रही हो? बेचारी हमसफर ने गठरियों की तरफ से गैर मुतमईन होते हुए निहायत फिक्रमंद होकर पूछा। मैंने जल्दी से बताया और फिर उनकी तवज्जो उस वजनी गठरी की तरफ मुफ्तफर की जो शायद बर्तनों की थी और जरा सी ठेस से गिरने को तैयार थी। मगर इत्तेफाकिया जरा हाथ लग जाता तो बर्तन इस तेजी से आपस में टकराते कि जी घबरा उठता। कहाँ से आ रही हो? मैंने जरा कम मुस्तैद से बताया। मैके जा रही हो? जब तक शादी ना हुई हो तब तक जगत में ही है और कहीं भी नहीं। मगर मैके और ससुराल का सवाल ही नहीं, लिहाजा मैं चकराती। मैंने सोचा कि सूबे में शादी होने का खतरा है। मियाँ के पास जा रही हो? नहीं। मैंने चाहा मौजू बदल जाता तो अच्छा होता। खामखा कौन हमदर्दी वसूल करे। तो फिर ससुराल जा रही होगी? क्यों? जरा इन सवालों के जवाब बहुत फलसफियाना होते हैं। नहीं तो मैं बंबई जा रही हूं। शादी? शादी तो नहीं हुई है, मैंने जरा दिल में कुछ हकीर होकर कहा। हालांकि शादी के खिलाफ कॉलेज के मुबाहिसे में मुझे अव्वल इनाम मिला था। और अब भी खैर अब तो। हाँ तो मैंने कहा। वो मुतैयर होकर इतनी जोर से उछले कि बच्चे के मुंह से दूध छूट गया और वो मजबूहा बकरी की तरह चीखा। मैंने ध्यान बटाने को उनकी तवज्जो बच्चे की तरफ करना चाही, मगर वो टटोल टटोल कर बच्चे की नाक में दूध ठूंसने लगी। और मैं यहाँ लिखना नहीं चाहती कि मुझे उन्होंने किस रहम और मेहरबान सी नजरों से देखा। उन्हें मुझ पर मोहब्बत सी आने लगी और मैं डरी कि कहीं वो मुझे चिपट कर रो ना पड़े। उनका दिल बहलाने के लिए मैंने चने वाले को बुलाया, मगर वो ऐसी ही उदास रही। उन्होंने मुझे दो एक दांव पेच एक अच्छा सा शौहर फंसाने के बताए, जो बाद में तजुर्बा से कतई बेकार साबित हुए। मेरी दुआ शायद जरूरत से ज्यादा कबूल हो गई, या शायद मेरी खुदा के हुजूर में
کاتبین کی غلطی سے دوبارہ عرضی پیش ہو گئی کہ ایک فوج انسانوں کی پھر آئی اور اس فوج میں بڑے بڑے ریشمی برقعے اور چھتریاں زائد تعداد میں تھیں۔ ان کے ساتھ گنے بھی تھے جن کے ٹکڑے ناپ ناپ کر اتنے بڑے کاٹے گئے تھے کہ ریل کے کسی کونے میں ٹھیک سے نہ رکھے جا سکیں۔ ان کے بستر اور صندوق بھی کچھ ایسے تھے جو کسی پٹری کے اوپر یا نیچے کسی انداز سے بھی نہ ہو۔ ان بیویوں نے آتے ہی ریل میں ہلچل مچا دی، صندوق اور پلندے گھسیٹ کر تباہ کر دیے۔ پہلے والی مسافروں کی جدی پوٹلیاں جو شاید طاق میں تھیں بچوں اور عورتوں پر گری اور وہ سب ایک دوسرے پر گرے۔ کہاں جا رہی ہو؟ وہ بھی کچھ پریشان تھی۔ بتایا۔ کہاں سے آ رہی ہو؟ بولی، حالانکہ ابھی ٹھیک سے جمع بھی نہ تھی۔ برقع پھانسی لگا رہا تھا مگر بتایا۔ میکے جا رہی ہو یا سسرال؟ کاش مجھے معلوم ہوتا مگر چوکنے کا موقع نہ تھا۔ سسرال، ایسے کہا کہ وہ ہم سفر جو پہلے جرح کر چکی تھی نہ سن پائے۔ کیا کرتے ہیں میاں؟ اب میں نے سوچا کچھ تو کرتے ہی ہوں گے، بیکار تو کاہے کو پھرتے ہوں گے، مگر کاش وہ مجھے یہ بھی بتا دیتے تو اچھا ہی تھا۔ بہرحال نکھٹو تو نہ ہوں گے پر… وہ خود ہی بولی، ریلوے میں ہیں؟ ہاں ہاں، میں نے پرشوق لہجے سے انہیں یقین دلایا۔ یہ ٹھیک رہا۔ میں نے سوچا ریلوے کا آدمی خوب رہے گا، مزے سے مفت کے ٹکٹ تو ملیں گے، ہندوستان بھر میں گھوم لو، اور مجھے تو وردی بھی ان کمبختوں کی پسند ہے، خصوصاً وہ ٹوپی اور سلیٹی لال ہری جھنڈی۔ اچھا ہی ہوا جو یہ بیچاری مل گئی، ورنہ اپنے کو تو کبھی گارڈ بابو وغیرہ کا خیال بھی نہ آیا۔ اے ہاں، سچ تو ہے۔ کون کام پہ ہے؟ وہ ریل میں کسی ٹھیک ہی کام پر ہوں گے اور کیا۔ مجھے خیال ہی نہ آیا کہ گارڈ بابو کی بیوی بننا آسان ہے، مگر یہ تفصیل تو ذرا بھاری خوراک ہے۔ پھر بھی کیا کام کرتے ہیں؟ ریل میں تو ہزار سے زائد کام ہے۔ اے سیٹی کلی، میں ایسی بولائی کہ کچھ بننا پڑا۔ سامنے ایک کلی بڑا سا بنڈل، ایک بسترا، آدھی درجن سراہیوں کی سیڑھی اور 2 لوٹے لیے چلے آ رہا تھا اور ایسے بن رہا تھا جیسے بہت بھاری ہیں۔ کلی؟ تمہارا میاں کلی ہے؟ حیرت کا دورہ ان پر بھی پڑا۔ میں چاہتی تھی ذرا ہم آہستہ آہستہ گفتگو کریں ورنہ کہیں پہلی ہم سفر نہ سن لے۔ ان کا بچہ سکون سے دودھ پی رہا تھا، مگر ایک دفعہ بات منہ سے نکل جائے تو پھر میں بھی اس پر جم ہی جاتی ہوں، اور یہاں تو جینے کے لالے پڑے تھے۔ ہاں ہاں، کلی ہی صحیح۔ پھر تمہیں کیا؟ میں نے ذرا برا مان کر کہا۔ تمہارا میاں کلی؟ ہاں پھر تم کیوں چلو؟ تمہارا جی چاہے تم بھی کلی سے کر لو، 10 کلیوں سے کرو، کون روکتا ہے؟ اتنے سستے میں کلی۔ مگر میں ذرا چپ رہی اور مجلوم سی صورت بنا لی۔ بولی، کیسے ہو گئی تمہاری شادی کلی سے؟ پھر سوچنے لگی کلیوں سے کس طرح شادیاں ہوتی ہیں۔ میں نے چاہا دل سے کچھ گڑھو کسی کلی کی شادی کا حال، مگر وہ اس قدر غیر دلچسپ معلوم ہوا۔ پھر میں نے کہا، ایک کلی تھا، انہوں نے توجہ سے سنا۔ وہ رہا کرتا تھا، میں چاہتی تھی وہ میری ہر بات پر ہوں کریں یا کم سے کم سر ہلائیں۔ پھر کیا ہوا کہ ایک دن کہ کاش مجھے معلوم ہوتا اس وقت کوئی بھی قصہ تو یاد نہ آیا۔ وہ لے جا رہا تھا سامان، میں نے چاہا وہ پوچھے، کس کا؟ اور انہوں نے پوچھا، ایک نہایت ہی خوبصورت لڑکی کا۔ پھر وہ لڑکی عاشق ہو گئی۔ کون لڑکی؟ ارے یہ تو معلوم ہی نہیں پڑا۔ خیر کیا مذائقہ ہے، کوئی بات نہیں، یقیناً ہوگی ہی کوئی نہ کوئی لڑکی، کوئی خوبصورت سی لڑکی ہوگی۔ تو وہ کلی پہ کیوں عاشق ہوگی؟ وہ عاشق یوں ہو گئی ہوگی کہ… ارے بھائی، اب یہ کیا معلوم
कोई तो वजह ही होगी आशिक होने की। वो मुस्कुराया होगा उसे देखकर। इतने में एक निहायत भयानक किस्म का बाबू मुझे देखकर मुस्कुराया और मैं डरी कि कहीं सचमुच आशिक ना होना पड़े। अभी इंटरव्यू में जाना है। सुने हैं कि इश्क में बड़ी खराब हालत हो जाती है। भला परदेश में कहाँ आशिक होती फिरूंगी। वैसे ये जसीम भाई के यहाँ जाना है और वो हैजा के बाद बस इश्क से घबराते हैं। खैर बात गई गुजरी हो गई। ए बहन, ये क्या कह रही हो? कौन लड़की, किसका इश्क? मैं कहती हूं तुम्हारी शादी कैसे हुई? हाँ, इन बेचारी की शादी नहीं हुई। आखिर को पहली मुसाफिरा को पता चल ही गया ना। कितना मुर्दुई से कहा, आहिस्ता बोल आहिस्ता बोल। ये लीजिए, वो कुली भी हाथ से गया। जब नहीं हुई थी। मैंने चाहा शायद मान जाए। हुई? क्या रेल में बैठे बैठे हो गई? काश ऐसा हो सकता। काश गरम गरम चाय के बजाय लोग अमीर अमीर कमाऊ शौहर बेचते होते तो सफर के लिए तो मैं जरूर ले लेती। फिर देखा जाता। और मैंने इरादा कर लिया कि अब ये एक मुनासिब किस्म का मियाँ ढूंढना चाहिए। ऐसा इसमें क्या टोटा है अपना, ठीक ही रहेगा। भला से हर मुसाफिर से नए नए झूठ तो ना बोलने पड़ेंगे। भाई किसी ने पूछा, हाजिर मियाँ? अरे भाई, अच्छे लड़के कहाँ मिलते हैं? वो मेरे मुस्तकबिल से नाउम्मीद होकर बोली। मोटर मांगते हैं, गाड़ी घोड़ा दो, और कभी कमाऊं जब ही ना। ऐसे मिल जाते हैं कमाऊ लड़के। मैं रंजीदा हो गई। आखिर ये लड़के कमाऊ क्यों नहीं होते? कमबख्त अच्छे लड़के पहले जमाने में कितने होते थे, मूली गाजर की तरह। पर अब चाहो कि आंख में लगाने के लिए अच्छा लड़का मिल जाए तो नहीं। इस लड़ाई ने तो उजाड़ कर रख दिया। चलो भाई, पहले लड़के तो थे कमाओ नकटू, पर अब तो जिसे देखो लड़ाई पर चला जा रहा है। लो साहब, यहाँ तो बीवियां ताने दे रही हैं और लड़के हैं कि मरने उठने पर तुले हुए हैं। तुम फिर शादी क्यों नहीं कर लेती? एक बोली। जैसे आपकी मर्जी, मैंने उस मासूम लड़की की तरह कहा जिसे वालिदैन शादी तय करने के बाद रोशन ख्याल बनने के लिए राय देते हैं। कब करोगी फिर? अब नहीं करोगी तो? अब यानी अभी? मेरे ख्याल में तो अगर जंक्शन तक ठहर जाते तो अच्छा था। क्या? यही कि जब आपकी मर्जी है तो फिर क्यों इस नेक काम में देरी की जाए? कैसा नेक काम? क्या कह रही है लड़की? बहुत ही घबरा गई। मैंने पूछा, भाई शादी क्यों नहीं करती तुम? दूसरी बोली, तुम क्यों नहीं करती शादी? बस मैं अब काफी जल उठी थी। हालांकि उनका बच्चा मुसलसल दूध पी रहा था, मगर मैंने उसे नजरअंदाज कर दिया। हुई, मालूम होता है कुछ दिमाग भी खराब है। वो बच्चे को और वाजह तौर पर लाई ताकि ये ना मालूम हो कि वो सिर्फ गोद में सो रहा है। तो अच्छा, तुम्हारी शादी हो गई है। कब की तुमने शादी? मैंने बेतकल्लुफी से पूछा। हमारे माँ बाप ने की हमारी शादी, हम भला खुद ही क्यों करते? तो आप शादी के खिलाफ हैं? ठीक है, बिल्कुल ठीक। मेरे भी माँ बाप ने शादी की, जाहिल इंसान। इसके बाद कुछ मुकद्दर सी हो गई और गमगीन होकर नाश्तेदान में से इमरतियां निकाल कर गम गलत करने लगी। ऐ खुदा, तो जब दुआएं कबूल करने पर आता है तो यूं दुआ कबूल करता है। तेरे बंदों को किसी तरह चैन नहीं। ये तेरी नाचीज बंदी तन्हा थी, उसने दूसरी हद चाही तो तूने यूं की, अजाब की तरह मुसाफिर नाजिल करना शुरू कर दिए, और मुसाफिरों से ज्यादा असबाब। वैसे भाई हमें क्या हक है कि बेबात तेरी मसलत में दखील हूं। मगर परवरदिगार इतना तो सोचा होता कि इंसानों में जितनी तूने बर्दाश्त दी है उतना ही बोझ लाद। कहते हैं हम तो बस, और दिल में डरी कि अगर दुआओं के कबूल होने का यही ढंग रहा तो कहीं वो शौहर के लिए जो अभी अभी दुआ मांगी थी उसका भी कुछ ऐसा ही किस्सा ना हो जाए। और ले चला चल एक पर एक।
میرا تو دم ٹوٹ جائے گا۔ میں ایک ہی قمیض میں بٹن لگا دوں اور چائے بنا دوں تو بہت جانو، مجھ سے بھلا اتنے کاہے کو جھیلے جائیں گے؟ سست مٹی ویسے ہی ہوں، اب اتنے میاؤں کو کون بیٹھ کے بھگتے گا؟ کہتے ہیں کہ ڈاک خانے میں اگر بھولے سے کوئی غلط خط پڑھا جائے تو تھوڑی سی رشوت لے کر واپس لے سکتے ہیں۔ کاش دعاؤں کے معاملے میں بھی کچھ ایسا ہی انتظام ہوتا، مگر دعا ایک دفعہ مانگی جا چکی تھی اور پے در پے قبول ہو رہی تھی۔ نئی ہم سفر بہت ہی خلیل معلوم ہوتی تھیں اور ضرورت سے زیادہ رقیق القلب۔ کچھ سازک سی شاعرانہ بیماری، کچھ آہستہ بولنے کی عادی، مجھے ان پر بے بات پیار آنے لگا۔ حیدرآباد جا رہی ہیں آپ؟ انہوں نے بڑے وثوق سے پوچھا۔ میں ڈری کہ انکار کروں گی تو خفا ہو جائیں گی، لہٰذا بڑی عزیزی سے انکار کیا اور بتایا کہ بمبئی جا رہی ہوں۔ احمد آباد سے آئی ہوں گی؟ کس ہوشیاری سے وہ پرانی بوتلوں میں نئی دوا بھر بھر کر سر سہلا سہلا کر پلا رہی تھیں، مگر ان کا چہرہ اس قدر رویا ہوا تھا کہ دل دکھانے کی ہمت نہ پڑی۔ پڑھتی ہیں وہاں؟ جی نہیں، انٹرویو کے لیے جا رہی ہوں۔ میرے ایک چچا کے سالے کی خالہ بھی ممبئی میں رہتی ہیں، ان سے ملیے گا۔ میں نے وعدہ کر لیا، بھلا میں کہاں ان کے چچا کے سالے کی خالاؤں کو ڈھونڈتی پھروں گی۔ وہاں آپ کی والد والدہ ہیں؟ نہیں، میرے بولنے ہی نہ دیا، خود بولی۔ اچھا، آپ کے شوہر ہوں گے؟ گھن، وہ دیکھیے، گھما پھرا کر وہی ایک ٹانگ مرغے کی، شوہر شوہر۔ ہندوستان کے شوہر اس قدر مرکھنے ناکے کاٹ لیں، طلاقیں دے دیں بڑی مشکل سے ملیں، اور ملیں تو نکھٹو، رنڈی بازی کریں، جوا کھیلیں، مگر بیویاں ہیں کہ واری جا رہی ہیں، جسے دیکھیے اپنے یہاں پرائے شوہر کا رونا رو رہی ہیں، کنواریاں ہیں تو شوہر کے گیت گا رہی ہیں، بیاہیاں ہیں تو پریتم پر فدا، اور یہ پریتم کتے خون تھکوائے دے رہے ہیں۔ ان مظالم معشوقانہ پر تو یہ حال ہے، اگر ذرا لاڑ کر لیتے تو نہ جانے کیا ہوتا۔ میں نے سوچا میاؤں کے ظلم میں بھی کچھ مسلط ہے۔ کہاں رہتی ہیں آپ بمبئی میں؟ کتنے بچے ہیں آپ کے؟ میں تو سوچ میں پڑی تھی، اور پھر وہ میاں کے بعد بچوں کی تعداد پر آ گئی۔ 8؟ میں نے پلیٹ فارم پر تختے گنتے ہوئے کہا، یہ ریلوں کے ساتھ مسافروں سے زیادہ کتے کہاں سے آتے ہیں؟ 8؟ ہاں، کیوں آپ کیوں برا مانتی ہیں؟ یقین نہ آئے تو اتر کر گن لیجئے۔ اب میں راستے میں کیسے اتروں؟ ہاں، انشاءاللہ کبھی اگر آنا ہوا میرے چچا کے سالے کی خالہ کے یہاں تو خیر، مگر بہن نامعلوم نہیں ہوتا منہ سے معلوم ہی کیا ہوتا ہے؟ میں نے فلسفیوں کے سے انداز میں کہا، جب دنیا سے مجھے نفرت ہونے لگتی ہے اور ہر چیز نیم مردہ اور اداس لگنے لگتی ہے تو میرے دماغ میں فلسفہ بھرنے لگتا ہے۔ شادی کو کتنے برس ہوئے؟ انہوں نے کچھ دیر بعد پوچھا۔ 4 برس 3 مہینے اور 8 بچے؟ اے بہن، میں سمجھی تھی، چلو ہوں گے، مگر وہ بہت غمزدہ سی ہو گئی، مجھے رحم آ گیا، مگر میں نے تہیہ کر لیا کہ کچھ ہو جائے اب اور نہیں دبوں گی، ورنہ بچے کے بعد یہ نواسے اور پوتے بھی میرے ہی سڑ مر دیں گی، اور وہ بیویاں جو میرے حال زار سے واقف ہیں۔ میں اونگ نہ چکی، پھر خواہ کی لے دینی پڑے گی۔ 8 بچوں سے ویسے ہی روح قبض ہوئی جا رہی تھی۔ ہاں ہاں، کہتی تو ہوں 8، ماشاء اللہ سب زندہ ہیں۔ مگر بہن، یہ ہوئے کیسے؟ کیسے ہوتے ہیں؟ جیسے دنیا جہان میں ہوتے ہیں ویسے ہی ہوئے ہوں گے۔ میرا مطلب ہے 4 سال میں۔ ہاں، میں سمجھی۔ اچھا، یہ معلوم کرنا چاہتی ہیں آپ تو یہ ہوا کہ کبھی 2 کبھی 3 اور وہ لرزی اور مجھے برا لگا۔ آخر یہ کون ہوتی ہیں برا بنانے والی؟ یہ میرا ذاتی معاملہ ہے، آخر انہیں کیا؟
चाहे कोई एक बच्चा दे या 10। वही हुआ जिसका मुझे डर था। पिछली मुलाकातें जाग उठी। सुना बहन, इनके दो दो तीन तीन साथ हुए बच्चे, उन्होंने शिकायत की। और वो घबरा कर अपने बच्चे गिनने लगी, क्योंकि सिवाय बच्चों के उन्होंने कुछ नहीं सुना। क्या किस्सा है? दूसरी बोली। जब मामला खूब समझा दिया गया तो तीनों बिगड़ खड़ी हुई। अभी कहती थी शादी नहीं हुई, और अभी दो दो तीन तीन बच्चे होने लगे। एक ने डांटा, मेरी क्यों ना होती शादी, खुदा ना करे, तुम्हारी ही नहीं हुई होगी। बात बिगड़ने लगी। पास से एक टिकट चेकर गुजरे। न जाने कौन थे, मुझे तो हर रेल का नौकर टिकट चेकर ही सा लगता है। मैंने झुक कर उनसे वक्त पूछा। वो बताने के बाद मुस्कुराने लगे और फिर मुस्कुराते हुए चल दिए। तुम तो कहती थी अकेले जा रही हूं, और ये तुम्हारे? ये मेरा नवासा है। उसके लिए वो कोई रोमांटिक सा रिश्ता कायम कर लेती। मैंने खुद ही अपने लिए फैसला कर लिया। नवासा? तीनों चीखीं। या अल्लाह, ये आज उन लोगों को मुझसे कहाँ का बैर पड़ गया था कि मेरे कुनबे के हर फर्द के जिक्र पर बन बनकर चौंक रही थी। क्या कहती है लड़की, ये तेरा नवासा है? तो आपको क्या? बहन, बाल तो सफेद रखे थे उनके, दूसरी बोली। नजले से हो गए होंगे, मैं बड़बड़ाई। और फिर मैं बिल्कुल खिड़की से बाहर झांकने लगी। खुदकुशी को दिल न चाहा। चलती रेल से उतरने की प्रैक्टिस न की। जमीन सख्त और आसमान दूर। होनहार बात होकर रहती है। जब जायद सामान तुलवा कर बिल्डी देने लगा तो क्लर्क ने कहा, आपका नाम, शौहर का नाम? छुगत, मैंने दांत पीस कर कहा। चोखे? क्या ओड़ा नाम है? उसने मुतज्जिब होकर क्लर्क के कोहनी मारी। ये बताने की जरूरत नहीं कि जब उसने मुझे मिसेस चोखे बनाकर रसीद दी तो मैंने उसके मुंह पर अपना बटुआ में एक अदद मोटी किताब के खींच मारा। और ये सब कुछ हुआ सिर्फ एक शौहर की खातिर। आप सुन रहे थे कहानी एक शौहर की खातिर। आशा करती हूँ आपको यह कहानी पसंद आई हो। कहानी पसंद आई हो तो कृपया कहानी को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।